अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सलीम मुबारक। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजीर आला तो खैर पंजाब और KPK का आपको पता जो हालात वाक़यात हैं, उनके वजीर अली अमीन गंडापुर पर किसी बात का असर नहीं हो रहा। मगर अब इलेक्शन कमीशन अपने ज़ाब्ता अखलाक की इसको मिसाली बनाएगा। चलो शुक्र है किसी को तो होश आया कि मुल्क में कानून की अमली तौर पर अमलदारी होनी चाहिए, क्योंकि ज़बानी जमा खर्च तो सब करते हैं। जैसे हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान हर रोज़ कहते हैं कि मुल्क में ताकतवर को कानून के नीचे आना चाहिए। ताकतवर कानून को कुछ समझता नहीं और चोर लुटेरों की बजाय गरीबों से जेलें भरी पड़ी हैं। चलें अब इलेक्शन कमीशन का साथ दें, और अगर कमीशन सच पर है तो इमरान खान साहब ताकतवर को सलाखों के पीछे धकेलने में मदद दें, ना कि ज़बानी जमा खर्च हो। अब लगता है कि इलेक्शन कमीशन का ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद करवाने का बयान सिर्फ धमकी नहीं रहा, हकीकत में भी बदलता हुआ नजर आ रहा है। यकीन ना आए तो पोलिंग स्टेशन पर हमला केस में इलेक्शन कमीशन का जारी करदा हुक्म देखा जा सकता है। इस केस में मुलव्वस KPK के वजीर ट्रांसपोर्ट शाह मोहम्मद को बेटे समेत 5 साल के लिए नाअहल करार दिया गया है और उनकी गिरफ्तारी का भी हुक्म दिया गया है। इन पर इल्जाम है कि उन्होंने पोलिंग स्टेशन पर हमला किया था। अब माने या ना माने, इमरान खान तमाम अदालों को मजबूत से मजबूत तर्क करते जा रहे हैं, और वो भी हर गुजरते दिन के साथ, ताकि कोई अवाम का इस्तेहसाल ना कर सके। हाँ, इनमें अलबत्ता वजीर आजम और उनकी काबीना शामिल नहीं है, क्योंकि वो इस्तेहसाल नहीं कर रहे, बल्कि अवाम को मजीद मजबूत करने के लिए महंगाई की चक्की में पीस कर कुंदन बना रहे हैं। भाई, अपनी अवाम कुंदन बनेगी तो ही इसकी कदर कीमत होगी इकवामी आलम में, और तभी बैरून मुल्क से लोग पाकिस्तान में नौकरियां करने आएंगे। ये दुनिया की वाहद अवाम होगी जिसको चक्की में पीस कर कुंदन बनाया जा रहा है। वैसे तो कुंदन आग से बनता है, मगर हमारी हुकूमत आग पर भी अवाम का पैसा खर्च नहीं कर रही, बल्कि आए रोज की बढ़ती हुई कीमतों से जिस तरह अवाम आग बगोला होते हैं, उनकी इस अंदर की आग को ही इस्तेमाल करके अवाम को कुंदन बनाया जा रहा है। लगता है इलेक्शन कमीशन भी अब कुंदन बन चुका है, और ये कुंदन खालिस है या इस पर कोई वर्क चढ़ा दिया गया है, ये तो आने वाले दिनों में ही मालूम हो सकेगा। अलबत्ता अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए फैसला इलेक्शन कमीशन ने ठीक सुनाया है। अगर इलेक्शन कमीशन इसी तरह तमाम पार्टियों के साथ यकसा सलूक करे और गलती किसी ने भी की हो तो उसको मुकम्मल तौर पर कानूनी मामलात के जरिए सजा दे, तो लोगों के दिलों में डर पैदा हो जाएगा। वरना अभी तक तो सब ऐसे मामलात को ईजी लेते हैं, जिस तरह अली अमीन गंडापुर ले रहे हैं। इसका खमियाजा भी अब उन्हें जल्द भुगतना पड़ेगा, क्योंकि बकौल इलेक्शन कमीशन वो अदारे की इज्जत नहीं कर रहे। अब अदारे की इज्जत और साख बहाल कराना अदारा चलाने वालों का काम होता है, और वो जब लाठी लेकर मैदान में कूद पड़े हैं तो फिर सबको एक लाठी से हाँकना होगा, और हाँकें और हर सर फिरे को उसके करतूतों की सजा दें, इसी तरह जिस तरह शाह मोहम्मद और उनके बेटे को दी गई है। लगता है जमशेद जुनेद ने भी हवाओं का रुख देखकर माफी मांगने में ही आफियत समझी है, मगर अली अमीन गंडापुर शायद खुद को ज्यादा ही ताकतवर समझने लग गए हैं, इसलिए केस में पेश ही नहीं हो रहे। देखते हैं अब उनको सबक किस तरह सिखाया जाता है। वैसे तो चाहिए ये कि इमरान खान अपनी पार्टी के अली अमीन गंडापुर को हुक्म दें कि वो कानून के ताबे रहें और अदारों का एहतराम करें, जैसे वो दूसरों को तलकीन करते हैं। वगरना लोग इस बात को समझने में हक बजाने होंगे कि इमरान खान कानून पर अमलदारी के लिए दोहरा मेयर रखते हैं। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या बाकी जो लोग, उनके लिए कानून और इमरान खान अपने जो साथी हैं उनके लिए किसी और कानून की बात करते हैं। अगर इसी तरीके से दोहरा मेयार रहा तो अवाम इन पर भी एतबार करना छोड़ देंगे। हालांकि एतबार तो काफ़ी हद तक उन्होंने छोड़ भी दिया है, क्योंकि जिस बात की वजीर आजम ने जिसका नोटिस लिया है, जिसको उन्होंने कहा कि मैंने इस बात का नोटिस ले लिया, तो बाजी गवाह है। आप देखें, जिस बात का भी उन्होंने नोटिस लिया वो चीज़ काबू से बाहर होगी। वो पेट्रोल हो, वो आटा हो, वो कोई और मामला हो, वो उनके हाथ से बाहर निकल गए हैं। अब रिसेंटली जो वाकया मरी का वाकया, आप उसी को वो देख लीजिए कि मरी के वाकये में जिस तरीके से स्याहों की अमवात हुई, उसमें क्या एक्शन लिया गया, मासवाई इसके कि जो अफसरान थे उनको डी सीट किया गया,
اور ان کو کوئی پوسٹنگ نہیں دی گئی. اچھا کیا وہاں پہ بھی کوئی فنڈز کی ضرورت تھی کہ جی آپ کے جو افسران ہیں وہ موقع پہ جاتے ہیں ان کے پاس فنڈز نہیں تھے؟ وہاں پہ بھی جناب پھر الیکشن کمیشن کی بات ہوگی چونکہ مضبوط ادارہ بننے جا رہا ہے وہ. کیا وہاں پہ بھی IMF کی گرانٹ کی ضرورت تھی؟ کیا وہاں پہ بھی کیبنٹ میٹنگ بیٹھنی تھی؟ کیا وہاں پہ بھی کوئی اس طرح کے معاملات آنے تھے کہ جی یہ افسران ویٹ کر رہے تھے کہ جی ہم جائیں اور وہاں پہ جو لوگ برف کے طوفان میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو بچائیں؟ نہیں, یہ ٹوٹل فیلئر تھا جو ان کی گورننس ہے. اس کا گورننس پہ پیسے نہیں لگتے. گورننس آپ کا ایک ویژن ہوتا ہے کہ اس ویژن کے تحت آپ چلیں اور معاملات کو آگے لے کے چلیں گے. لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ وہ چیز نہیں دیکھی گئی. اور ابھی بھی آپ دیکھیں گورننس کے ایشو کو دیکھیں کہ ان افسران کو صرف ڈی سیٹ کیا گیا ہے جو لوگوں کا ٹرسٹ بحال کرنا تھا کہ جی ان کو جو قرار باقی سزا دی جانی تھی, جنہوں نے افسران نے یہاں پہ نااہلی کا ثبوت دیا, جنہوں نے غفلت کا مظاہرہ کیا, جنہوں نے سستی کا مظاہرہ کیا, ان افسران نے سب کے بات نہیں کر رہا. یہ بیوروکریٹس بہت سارے جب انہوں نے اپنے پرکس اینڈ پرویلیجز جب اپنے فائدے کے لیے معاملات انہوں نے دیکھنے ہوتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں کہ یوں سمریاں جو ہے نا اپروو ہوتی ہیں. لیکن جب عام آدمی کی بات آئے تو پھر 100 ہیلے بہانے یہ تراشے جاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس یہ نہیں تھا, ہم یہ اس بات کا انتظار کر رہے تھے, ہم ویٹ کر رہے تھے. یہ جتنے بھی بہانے کر لیں, جن فیملیوں کو دکھ پہنچنا تھا ان کو تو دکھ پہنچ گیا. لیکن اس سے بھی زیادہ دکھ کی بات یہ ہے کہ مری کے ٹھنڈے موسم کی طرح گورنمنٹ نے بھی اپنا رویہ ٹھنڈا رکھا ہوا ہے اور وہ یہ آرام سے بیٹھ گئی ہے افسران کو ڈی سیٹ کر کے. اور اس سے بھی زیادہ جو تکلیف دہ عمل ہے وہ یہ ہے کہ اس کی جو انکوائری کی گئی تھی سارے انسیڈنٹ پہ, اس انکوائری کمیٹی کی رپورٹ وزیر اعلیٰ جو عثمان بزدار صاحب ان کو پریزنٹ کرتے ہوئے اس کی باقاعدہ تصویر میڈیا کو ایشو کی گئی. یہ کون سا ایک کوئی میڈل تھا, یہ کون سی کوئی ایسی کوئی چیز تھی جو آپ لوگوں نے میڈیا کو ایشو کرنی تھی؟ میڈیا کو اگر کوئی چیز ایشو کی جاتی تو وہ یہ کی جاتی ہے کہ جی یہ افسران ہیں, انہوں نے غفلت کا مظاہرہ کیا, یہ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں, تو ہم نے سمری ٹرائل کرتے ہوئے ہم نے اسپیڈی جسٹس کو انشور کرتے ہوئے ان افسران کو ڈی سیٹ نہیں کیا بلکہ ان کے خلاف ایکشن بھی لیا ہے. کرمنل ایکشن عام آدمی کے خلاف تو بڑی سپیڈ سے ہو جائے گا. اب ان کی جو کرمنل نیگلیجنس تھی پتہ نہیں گورنمنٹ اس کو اسٹیبلش کر پائی ہے یا نہیں کر پائی, ان کے نااہلی کی وجہ کیا تھی, یہ موو کیوں نہیں کر سکے. اب اس میں بالکل اس طریقے سے معاملے کو ٹھنڈا رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی بھی اس پہ بولے گا تو وہ اس پہ الزام عائد کر دیا جائے گا کہ آپ غداری کے مرتکب ہو رہے ہیں, آپ اداروں کے خلاف بات کر رہے ہیں, آپ اپنے افسران کے خلاف بات کر رہے ہیں. بھئی یہ افسران ہمارے ہیں لیکن وہ جو مرنے والے تھے وہ بھی تو ہمارے تھے نا, ان کی بات کون کرے گا؟ اگر ان کی بات ہم لوگ نہیں کریں گے, ہم لوگ ڈسکس نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اگلے سانحے کا انتظار کر رہے ہیں کہ اگلا کوئی سانحہ آئے, اللہ معاف کرے اس طرح کا معاملہ پھر ہو, پھر یہ سر جوڑ کے بیٹھے ہیں, پھر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کو یاد آ جائے کہ جی ہاں مری کو ضلع بنانا چاہیے, مری میں مزید افسران کو پوسٹ کر دینا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے جن علاقوں میں افسران تھوڑے ہیں وہاں پہ بھی اللہ معاف کرے یہ ویٹ کریں گے. یہ صرف ان کی گورننس کا ایشو تھا, اور اگر ان کا گورننس کا ایشو ابھی بھی ایسا ہی رہا اور اگر ان افسران کو قرار باقی سزا نہیں دی گئی تو الیکشن کمیشن جیسے ادارے جتنا مرضی زور لگا لیں کہ جی ہم مضبوط ہونے جا رہے ہیں, وہ مضبوط نہیں ہو سکیں گے. کیونکہ ادارے وہی مضبوط ہوتے ہیں جہاں پہ عوام کا اعتماد ہوتا ہے, جہاں پہ عوام کا ٹرسٹ ہوتا ہے. آپ سروے کروا کے دیکھ لیں, آہستہ آہستہ ان سیاستدانوں کی وجہ سے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں, وہ PTI کے ہوں, وہ نون لیگ کے ہوں, لوگوں کا ٹرسٹ, لوگوں کا اعتماد ان پہ آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے. چونکہ یہ لوگ جو کہتے ہیں کرتے اس کے الٹ ہیں. تو ہمیں اپنے معاملات کو پھر سے دیکھنا ہوگا, ہمیں عوام کو اپنی عوام سمجھنا ہوگا اور ہمیں اپنے عوام کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھنا ہوگا, تبھی ہم آگے بڑھ سکیں گے, تبھی ہمارے معاملات بہتر ہو سکیں گے. اگر ہم اسی طریقے سے چلتے رہے تو ہمارے معاملات نہ بہتر ہو سکیں گے, نہ الیکشن کمیشن جیسے جو ادارے ہیں وہ مضبوط ہو سکیں گے, اور نہ الیکشن کمیشن جیسے ادارے دوبارہ یہ کہہ سکیں گے کہ اب ہم اپنے ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد کروائیں گے.